वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और हमें ज्वाइन कर चुके हैं सीनियर तज्जिया निगार एहतशामुल हक साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त के लिए। सर हम बात कर रहे हैं कि जो बिलावल भुट्टो साहब ने कहा है कि अगर पीडीएम अपना एक्शन प्लान ठीक रखती है तो हम दोबारा वापस आ सकते हैं, अदरवाइज कोई भी रास्ता नहीं है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि हर सियासी जो है जमात को अपना नजरिया और मंशूर है कि हक रखती है कि वो एहतजाज भी कर सके और एक पार्टी से निकल भी सके। तो सर क्या कहेंगे इस हवाले से कि अगर देखा जाए तो पीपल्स पार्टी ने ही तजवीज रखी थी पीडीएम की और बड़ा गठजोड़ करके चले थे, मगर एकदम से कोई ऐसी बात हुई कि दोनों में ही पीडीएम और पीपल्स पार्टी के बीच में काफी जो है इख्तलाफात पैदा हो गए और अलहदगी का ऐलान कर दिया। इस हवाले से क्या कहेंगे सर? देखिए, दो चीजें बड़ी अहम है। पहली तो बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं है कि ये पीडीएम बनाने का बड़ा इनिशिएटिव पीपल्स पार्टी बिलावल का जरदारी साहब का था और इन्होंने सबको इकट्ठा किया। लेकिन बाद में आप देख लें, मफादात की सियासत है। पीपल्स पार्टी के अपने मफादात हैं, पीएमएलएन के अपने मफादात हैं। जाहिर सी बात है, इनका टकराव हुआ तो उसके बाद हम देख रहे हैं कि बिल्कुल रेस्ट एंड पीस वाली बात है हो चुकी है। अब ऐसे ही अब एक एफर्ट करने की कोशिश की है शहबाज शरीफ साहब ने, लेकिन लगता नहीं है कि कभी इकट्ठे होंगे। अब ये बहाना एक बन गया जी कि पार्लियामेंट जो है ना उसकी पीडीएम को और होगी और सड़कों पे पीडीएम कुछ और होगी। लेकिन जाहिर है एजेंडा क्लियर नहीं है, कोई वाजे नहीं है कि इस्तीफे देने हैं कि नहीं देने हैं। नो कॉन्फिडेंस किसी के खिलाफ लेके आना है नहीं आना है, क्लैरिटी नहीं है। कल इमरान खान ने सही कहा कि अगर ये बयानदारी से अगर चाह रहे होते हुकूमत को उठाना, इनका ऑब्जेक्टिव ये होता है महंगाई वगैरह का, तो ये मेरी हुकूमत चली जाती। लेकिन इनका ऑब्जेक्टिव तो अपने आप को बचाना है, अपने पैसे को, अपनी करप्शन को बचाना है। तो उनकी बात में वजन लगता है। लेकिन बजाय तो सूरत हाल यही है कि एक एफर्ट किया जाएगा बिलावल भुट्टो की तरफ से कि जी चलें मिल के बैठ जाएं। लेकिन आप देख लें जिस तरह एक दूसरे के खिलाफ जहर उगला जा रहा है, सख्त जबान इस्तेमाल की जा रही है। पहले शुरू किया मरियम साहबा ने कि जी एक और सिलेक्टेड पैदा हो रहा है, इशारा बिलावल की तरफ। तो बिलावल ने कहा नहीं जी, लाहौर का एक सियासी खानदान है जो हमेशा से सिलेक्टेड है। तो वो अब सूरत हाल ऐसी हो गई है कि मामलात हाथ से दूर चले गए। अब जो पीपल्स जो हुकूमत के लिए मुश्किलात वाली बात थी वो तो खत्म हो गई है। हुकूमत के लिए मसला अब यही है कि इन्होंने डिलीवर कैसे करना है। कुछ चीजें ठीक हुई हैं इकोनॉमिक फ्रंट पे, लेकिन अभी लॉन्ग वे टू गो। महंगाई का जिन जो है वो वापस बोतल में नहीं जा रहा। बजट ऊपर से सर पे आ रहा है। सिर्फ एक साल रह गया, एक साल के बाद इलेक्शन का टाइम शुरू हो जाएगा। लिहाजा हुकूमत को बहुत कुछ करने की जरूरत है। हुकूमत के लिए अब ओपोजिशन नहीं रही। अब हुकूमत के लिए ओपोजिशन उनकी अपनी कारकर्दगी है। तो अब ये मेरा नहीं ख्याल कि पीडीएम सिवाय जलसे जुलूस ऐलानात करेंगे। जिस तरह उन्होंने कहा है कि जी जुलाई से हम दोबारा शुरू होंगे, अब हुकूमत के खिलाफ सड़कों पे आएंगे, तो वो एक दफा जो हवा बैठ जाती है, सिरक जाती है, तो मामला हाथ से निकल जाते हैं। तो अब इनके लिए लगता नहीं है कि उसको बहुत कुछ कर सके। ये भी बताइएगा एहतशाम साहब कि जिस तरह अब एक और मौकिफ जो है वो सामने आया था पीपल्स पार्टी की तरफ से कि लगता है कि नून लीग की डील हो चुकी है। नवाज शरीफ साहब ऑलरेडी बाहर थे और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब भी बाहर जाना चाह रहे थे। वो अगर वो एक अलग बात है, हुकूमत ने इनको बाहर नहीं जाने दिया गया, एयरपोर्ट पे इनको रोक लिया गया। मरियम नवाज साहिबा भी इसी कोशिश में है कि उनको बाहर भेज दिया जाए। तो ये जो एक डील वाला तासुर है नून लीग की तरफ से, क्या ये दुरुस्त है? आपको क्या लगता है सर? देखिए, ऑन द फेस ऑफ इट तो बिलावल की इस बात का जवाब तो पीएमएलएन वाले नहीं दे पाते। अगर कि वो लाख कहें कि जी बड़े नजरियाती लोग हैं, हुकूमत को हटा के रहेंगे, हमने कोई डील नहीं की। लेकिन अगर बिलावल भुट्टो ये सवाल करते हैं कि जी ये तय हुआ था कि ये असम्बलियों से इस्तीफे देने हैं और पहले सूबों से काम शुरू होगा, तो वो कह रहे हैं हमने कहा पंजाब में नंबर गेम बड़ी कंफर्टेबल है, आसानी के साथ हटाया जा सकता, तो क्यों नहीं आ रहे। और दूसरी तरफ आपने मरियम साहबा का इंटरव्यू बड़ा मशहूर देख लिया होगा कि मैं तो नहीं चाहती, ना पीएमएलएन चाहती है इनको हटाया जाए, इनको 5 साल देना चाहते हैं। तो वो कहते हैं कंट्रडिक्शन है आपकी पॉलिसीज में, कहते कुछ है करते कुछ है। लिहाजा इस बात में तो बाज़ाहिर पब्लिक को खरीदने के लिए तो इस हवाले से बहुत कुछ मवाद मिल जाता है जब वो कहते हैं कि जी हुकूमत के साथ इनकी कोई डील हुई है। जाहिर है अब आज आके मरियम साहब यही है, शहबाज साहब बाहर आ गए हैं, हमजा बाहर आ गए हैं। शहबाज साहब बिल्कुल लाइन कुछ और ले रहे हैं, मुफाहमत की सियासत की बात कर रहे हैं, मज़ामत के खिलाफ है। अब वो इंटरव्यू आया उसमें जिसने कहा मैं भाई के पाँव भी पड़ने पड़े तो मैं इनको कहूंगा कि अदारों से मुखासमत लेके, टकराव लेके आप अपनी सर्वाइवल नहीं कर सकते। तो उस लिहाज से तो जो बिलावल भुट्टो कहते हैं वो तो तंज तो बड़ा खूबसूरत है उनका। लेकिन एक सवाल ये कि ऑन ग्राउंड तो यही सूरत हाल बताती है कि पीएमएलएन जो है ना वो बगैर अपनी कश्तियां उस लिहाज से तो जला चुकी है, अब कुछ नहीं रहा। फजलुर रहमान के कंधे पर रख के गोली चलाएं। और फजलुर रहमान साहब ये कहते हैं कि मैं 2 बच्चों से बड़ा तंग हूँ,
یعنی بلاول اور مریم کی طرح اشارہ کرتے ہیں کہ ان کی اپنی کلیئرٹی نہیں ہے. تو یہ خیال ہے اس صورتحال میں حکومت کے لیے تو ون ون سچویشن ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب جی اگلے سال 1.5 سال میں کیا صورتحال ہوتی جی ہے. احتشام صاحب، جس طرح نون لیگ کے ایک سینئر رہنما نے کہا ہے کہ اب ہم لوگوں کو وقت آ گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے ہوں گے، ورنہ ہم 2023 کا بھی الیکشن ہار جائیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ نون لیگ اس طرف آئے گی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے تعلقات بہتر کرے گی؟ دیکھیں اب تو کہنے والے تو لوگ کہتے ہیں صرف 2 ہارڈ لائنر رہ گئے ہیں، جی باپ اور بیٹی کے علاوہ شاید حسن عباسی اور احسن اقبال صاحب. اور ان کے پارٹی کے لوگ اپنے کہتے ہیں کہ باوجود اس بات کے کہ جیل کے اندر ہیں خواجہ آصف صاحب، اور وہ بھی کہتے ہیں کہ لڑائی نہیں لڑنی چاہیے. خواجہ سعد رفیق بھی یہی کہتے ہیں، احمد رانا ثناء اللہ صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اداروں سے لڑ کے ہم کوئی اپنا آبجیکٹو حاصل نہیں کر سکتے. تو یہ تو رائٹنگ آن دا وال ہے جی، ڈے ون سے اسٹیبلشمنٹ. اب تو ساری دنیا میں، ہندوستان میں بھی اسٹیبلشمنٹ بہت بڑا رول ہو گیا ہے. امریکہ میں تو آپ دیکھ لیں 200 سال کی ان کی اسٹیبلشمنٹ ہے. اسی طرح انگلینڈ میں دیکھ لیں MI6 MI5 وہ اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے، ان کی انٹیلیجنس کے نیٹ ورک عدالتیں ان کے اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے. تو یہ ساری دنیا میں ہوتا ہے، نئی چیز نہیں ہے. اور پاکستان میں تو آپ دیکھ لیں جس طریقے سے 30 سال 32 سال پولیٹیکل گورنمنٹ رہی ہیں، ان کا فیلئر رہا ہے. تو ظاہر ہے جو کام انہوں نے کرنے چاہیے تھے نہیں کیے، انہوں نے پولیٹیکل سپیس خالی کی. پھر ظاہر ہے اور ادارے سامنے آتے ہیں تو اس حوالے سے تو نقصان ہوا. تو اس تناظر میں تو بالکل بیان ٹھیک ہے کہ جی جب تک اداروں سے بنا کے نہیں رکھیں گے صورتحال ٹھیک نہیں ہوگی. اور کہنے والے لوگ تو کہتے ہیں کہ اگر یہی تناؤ اور یہی صورتحال رہی تو اگلا الیکشن بھی جی آسانی سر، کے وہ ساتھ پھر جیت لیں ایک گے. جو تاثر ڈالا جا رہا ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ ہارڈ پالیسی لے کے چل رہی ہیں اور شہباز شریف صاحب مفاہمت کی پالیسی لے کے چلنا چاہ رہے ہیں، یعنی کہ وہ بالکل ٹھیک ایک بات کی جا رہی ہے. دیکھیں وہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کی تو لوگ ہمیشہ بات کرتے ہیں دونوں بھائیوں کے بارے میں، بالکل وہ تو ایک عرصے سے ہی ہے. لیکن اس وقت وہ لگتا ہے پوائنٹ آف نو ریٹرن آ گیا. پہلی دفعہ شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ کھل کے باتیں کر رہے ہیں اور اپنے بڑے بھائی کی اور اپنی بھتیجی کی پالیسی سے اختلاف کرتے ہیں. اور لیٹسٹ انٹرویو تو بڑا کچھ واضح طور پہ بتا رہا ہے کہ جی وہ ایگری نہیں کر رہے کہ ان کا طریقہ سیاست کا جو ہے وہ کیا ہے، اس کو بالکل اس پہ آنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس تناظر میں تو یہی لگتا ہے کہ اگلا الیکشن کے لیے اگر مفاہمت کی پالیسی نہیں بنائے گی، اداروں کے ساتھ نہ بنایا گیا، تو پھر اس میں تو بہت بڑا نقصان سیاسی طور جی پہ PMLN کو. احتشام صاحب، آخر میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گی کہ جس طرح مہنگائی کی بھی بیچ میں بات ہوئی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ جو PTI ہے وہ 2023 تک مہنگائی کے جن کو بوتل میں بند کر سکے گی؟ کیونکہ ایک بہت بڑا یہ جو ہے ٹاسک مل چکا ہے اس ٹائم پہ PTI کو کہ عمران خان صاحب نے، آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ روز بھی کہا ہے کہ مجھے مہنگائی کی وجہ سے راتوں کو نیند نہیں آتی، کیونکہ ان کو بھی اس چیز کا آئیڈیا ہے کہ بے شک ملک کو ہم نے بہتر کرنے جا رہے ہیں، ملک کو ہم بہتر کر رہے ہیں، مگر عوام کو بھی ڈیلیور کرنا ہوگا. وہ اسی طرح سے ڈیلیور کریں گے نا کہ مہنگائی اگر کم کی جائے. دیکھیں یہی تو ٹیسٹ ہے، اب ٹیسٹ ہے یہی ہے. باتوں کا وقت ختم ہو گیا. جی عمران صاحب کے لیے یہ 1 سال جو ہے نا بڑا اہم ہے. اس دوران ٹھیک ہے اب بنیادی طور پہ کچھ چیزیں ٹھیک ہوئی ہیں، گروتھ بہتر ہو گئی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کم ہو گیا، ایکسپورٹ ہماری بڑی ہیں، ریونیو میں اضافہ ہو گیا ہے، جی ہماری ریمیٹنسز بڑی ہیں. تو اب یہی ہے کہ ایک بھاری کام یہی رہ گیا کہ مہنگائی کو کس طرح قابو کرتے ہیں. اگر کامیاب ہو جاتے ہیں کچھ وعدہ ہدف نیچے لانا، تو میرا خیال ہے اگلے الیکشن میں ان کے لیے میدان خاصا بہتر ہوگا الیکشن لڑنے کے لیے. جی بہت شکریہ احتشام الحق صاحب، سینئر تجزیہ نگار ہمارے ساتھ موجود تھے. جی ناظرین، واقعی وقت ختم ہو چکا ہے PTI کے لیے. اب جتنے الزام تراشیاں کرنی تھی ہو گئیں، اب وقت آ گیا ہے ڈیلیور کرنے کا. تو دیکھنا یہ ہے کہ ڈیلیور کر بھی پاتی ہے کہ نہیں. اگر PTI نے ڈیلیور نہ کیا تو وہ یہ بھول جائے کہ 2023 میں جو اتنا یہ بلند و بالا دعوے کر رہے ہیں کہ 2023 میں ہم دوبارہ الیکٹ ہو کر پاکستان کی ملکی جو ہے کمانڈ سنبھالیں گے وزارت کی اگلے 5 سال کے لیے بھی، تو یہ ان کی خام خیالی ہوگی. گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہی.